अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाईटेक न्यूज के नेशनल और इंटरनेशनल खबरों में आपका खैर मकदम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। अगर आपको जुलाई 2025 में अपने बैंकिंग के काम करने की मंसूबाबंदी है तो ये मालूमात आपके लिए मुफीद हो सकती हैं ताकि आप किसी गैर ज़रूरी परेशानी से बच सकें। हर महीने की तरह जुलाई 2025 में भी कई दिन बैंक बंद रहेंगे, जिनमें कुछ तातीलात वीकेंड की वजह से होंगी और कुछ मुख्तलिफ रियासतों में मनाए जाने वाले त्योहारों की वजह से होंगी। इसलिए ज़रूरी है कि आप पहले से ही ये जान लें कि जुलाई में कब कब बैंक बंद रहेंगे ताकि आप अपना काम सही वक्त पर मुकम्मल कर सकें। जुलाई 2025 में कुल 13 दिन बैंक बंद रहेंगे। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया RBI की तातीलात की फहरिस्त के मुताबिक जुलाई में 13 दिन बैंक बंद रहेंगे, जिनमें वीकेंड की तातीलात भी शामिल हैं। ताहम ये तातीलात तमाम रियासतों में यकसा नहीं होंगी, इसलिए आपको ये चेक करना ज़रूरी है कि आपकी रियासत में बैंक कब बंद रहेगा। जुलाई 2025 में वीकेंड की तातीलात की वजह से भी कई दिन बैंक बंद रहेंगे। हर हफ्ते के इतवार को बैंक बंद रहते हैं। इसके अलावा दूसरे और चौथे हफ्ते को भी बैंकिंग सहूलत बंद रहती है। इस महीने में 6, 13, 20 और 27 जुलाई को इतवार की तातील होगी। इसी तरह 12 जुलाई को दूसरा हफ्ता और 26 जुलाई को चौथा हफ्ता होने की वजह से इन दिनों भी बैंक बंद रहेंगे। अगर आप इन दिनों में कोई ज़रूरी बैंकिंग काम करने की सोच रहे हैं तो ये बेहतर होगा कि आप पहले ही अपने काम को मुकम्मल कर लें। आपके शहर में बैंक कब कब बंद रहेंगे? जुलाई 2025 में मुख्तलिफ रियासतों में त्योहारों के बाइस भी बैंक बंद रहेंगे। ये तातीलात तमाम रियासतों में नहीं होंगी, बल्कि सिर्फ उन जगहों पर जहां ये त्यौहार मनाए जाते हैं। आपके शहर में बैंक की तातीलात की तफसील कुछ इस तरह हो सकती है। 3 जुलाई 2025 जुमेरात, खारची पूजा के मौके पर अगरतला त्रिपुरा में बैंक बंद रहेंगे। 5 जुलाई 2025 हफ्ता गुरु गोबिंद जी की यौम पैदाइश के मौके पर जम्मू और श्रीनगर जम्मू कश्मीर में बैंक बंद रहेंगे। 14 जुलाई 2025 पीर बरदीन खुलाम त्यौहार के मौके पर शिलिंग मेघालय में बैंक बंद रहेंगे। 16 जुलाई 2025 चारशुम्बा हेरेला त्यौहार के मौके पर देहरादून उत्तराखंड में बैंक बंद रहेंगे। 17 जुलाई 2025 जुमेरात युतिराज सिंह की बरसी के मौके पर शिलांग मेघालय में बैंक बंद रहेंगे। 19 जुलाई 2025 हफ्ता केर पूजा के मौके पर अगरतला त्रिपुरा में बैंक बंद रहेंगे। 28 जुलाई 2025 पीर दरोपकाते जी त्यौहार के मौके पर गंगटोक सिक्किम में बैंक बंद रहेंगे। ये तातीलात सिर्फ उन रियासतों में असरअंदाज होंगी जहां ये त्यौहार मनाए जा रहे। बाकी रियासतों में बैंक खुले रहेंगे, इसलिए अपने शहर में तातीलात की फहरिस्त को चेक करना ज़रूरी। क्या तातीलात के दिनों में ऑनलाइन बैंकिंग चलती रहेगी? हाँ, बैंक की तातीलात के दिन भी आप नेट बैंकिंग, मोबाइल बैंकिंग, ATM और UPI के ज़रिए बेशतर खदमात का इस्तेमाल कर सकते हैं। ताहम NEFT और RTGS जैसे कुछ मालियाती ट्रांजैक्शन में थोड़ा वक्त लग सकता है। चेक क्लियरेंस, ड्राफ्ट रिक्वेस्ट, KYC अपडेट या अकाउंट क्लोजिंग जैसे कामों के लिए फ़िज़िकल विज़िट की ज़रूरत होती है, इसलिए ये बेहतर है कि इन कामों को तातीलात से पहले ही मुकम्मल कर लें। बैंक हॉलिडे की फहरिस्त चेक करना ज़रूरी है। अक्सर लोग ये समझते हैं कि ऑनलाइन बैंकिंग की मौजूदगी में तातीलात का कोई असर नहीं होता, लेकिन कुछ बैंकिंग काम ऐसे होते हैं जो बग़ैर बैंक जाए मुकम्मल नहीं होते। अगर आप किसी बड़े माली मंसूबे जैसे लोन, फिक्स डिपॉजिट, कैश डिपॉजिट या चेक की दरख्वास्त की मंसूबाबंदी कर रहे हैं तो RBI की तातीलात की फहरिस्त को चेक करना बेहतरीन फ़ैसला होगा। इससे आपको गैर ज़रूरी परेशानी से बचने में मदद मिलेगी। जुलाई 2025 में बैंकों की तातीलात की तादाद 13 होगी, जिनमें वीकेंड की तातीलात और मुख्तलिफ रियासतों में त्योहारों की वजह से तातीलात शामिल हैं। इसलिए अपने कामों की मंसूबाबंदी पहले से करें और बैंक हॉलिडे की फहरिस्त को चेक करके अपनी ज़रूरियात पूरी करें। आंध्र प्रदेश के मगरबी गोदावरी ज़िले के वीरावासारम से ताल्लुक़ रखने वाले आज़ाद चंद्रशेखर को केरला रियासत का नया डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस मुकर्रर किया गया है। वो 1991 बैच के केरला केडर के IPS ऑफिसर हैं। फिलवक्त वो मरकज़ी हुकूमत के तहत इंटेलिजेंस ब्यूरो में स्पेशल डायरेक्टर की हैसियत से अहम जिम्मेदारियां संभाल रहे थे। मौजूदा
DGP شیخ درویش پیر کے دن ریٹائر ہو گئے، جس کے بعد چندر شیکھر کو ان کی جگہ پر کیرالہ حکومت نے مقرر کیا۔ وہ اس عہدے پر 2 سال تک خدمات انجام دیں گے۔ چندر شیکھر ماضی میں کیرالہ کے وائناڈ پالکڑ اضلاع میں SP کی حیثیت سے کام کر چکے ہیں۔ علاوہ ازیں وہ تریشور کوچین رینج کے DIG اور ترووننتپورم شہر کے پولیس کمشنر بھی رہ چکے ہیں۔ 2008 میں وہ مرکزی خدمات پر ڈپوٹیشن پر گئے اور انٹیلیجنس بیورو میں بالخصوص آندھرا پردیش کے تعلق سے طویل عرصے خدمات انجام دی۔ حالیہ عرصے میں وہ کابینہ سیکریٹریٹ میں سیکیورٹی ونگ کے سیکریٹری کے طور پر بھی فائز تھے۔ تیلگو دونوں ریاستوں تلنگانہ اور آندھرا پردیش پر خلیج بنگال میں بنے کم دباؤ کے اثرات بڑھتے جا رہے۔ اس سسٹم کا دائرہ دونوں ریاستوں تک پھیل چکا ہے، جس کے باعث گزشتہ 24 گھنٹوں سے کئی اضلاع میں اوسطاً تا شدید بارش ہو رہی۔ محکمہ موسمیات نے اطلاع دی ہے کہ یہ کم دباؤ والا نظام مزید مضبوط ہو چکا ہے، جس کی وجہ سے مشرقی تلنگانہ کے علاقوں میں اگلے 3 دنوں تک وقفے سے بارش جاری رہنے کا امکان ہے۔ ریاست میں مطلع آبر آلود رہنے کے ساتھ ساتھ موسلادھار بارش کی پیش قیاسی کی گئی۔ خاص طور پر عادل آباد، کمرم بھیم، آصف آباد، منچریال، بھوپال پلی، ملک اور بھدرادری کوتاگوڑم اضلاع میں ریڈ الرٹ جاری کیا گیا۔ ان علاقوں میں شدید سے شدید ترین بارش کا امکان ہے، جس پر عوام کو احتیاط کی اپیل کی گئی ہے۔ ضعیف ماں باپ کی دیکھ بھال اور خیال نہ رکھنے والے سرکاری ملازمین کی اب خیر نہیں، کیونکہ تلنگانہ حکومت نے ماں باپ کی اچھی طرح سے دیکھ بھال اور خیال نہ رکھنے والے سرکاری ملازمین کی تنخواہ سے 15% رقم کی کٹوتی کرتے ہوئے اس رقم کو ماں باپ کے اکاؤنٹ میں ہر روز جمع کرنے کی تجویز پیش کی ہے۔ چیف منسٹر ریونت ریڈی نے وزراء اور اعلیٰ عہدیداروں کے ساتھ ایک اجلاس میں کہا کہ ملازمت کرنے والے کئی افراد اپنے والدین کا خیال نہیں رکھ رہے۔ ایسے ضعیف والدین کی مدد کے لیے حکومت آگے آنا چاہیے۔ انہوں نے تجویز پیش کی کہ ملازمین کی تنخواہ سے براہ راست 10 سے 15% رقم ان کے والدین کے بینک کھاتوں میں منتقل ہونے کے امکان کا جائزہ لیا جائے۔ چیف منسٹر نے بتایا کہ آسام ریاست میں پہلے ہی ایسا ایک منصوبہ نافذ کیا جا رہا۔ اگر دیگر ریاستوں میں بھی ایسے پروگرام موجود ہوں تو ان کا مطالعہ کر کے مکمل رپورٹ پیش کرنے کی انہوں نے متعلقہ عہدیداروں کو حکم دیا۔ واضح ہے کہ گزشتہ ہفتے تلنگانہ حکومت نے ضعیف ماں کو گھر سے نکالنے والے بیٹوں کے رویے کو انتہائی سنجیدگی سے لیا تھا۔ اگرچہ انہیں 2 دن کے اندر گھر خالی کرنے کے نوٹس دیے گئے تھے، لیکن کوئی جواب نہ ملنے پر ریونیو حکام نے وہ مکان ضبط کر لیا اور مکان کو مہر بند کر دیا تھا۔ تلنگانہ کے سنگاریڈی ضلع کے پاشامائلارم صنعتی علاقے کی ایک فیکٹری میں گزشتہ روز پیش آئے خوفناک دھماکے میں مرنے والوں کی تعداد 37 ہو گئی۔ مزید 35 افراد زخمی ہوئے، جن میں 11 کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی۔ اب تک 27 افراد لاپتہ ہیں اور ان کی تلاش کے لیے بچاؤ کارروائیاں جاری ہیں۔ سنگاریڈی کے ضلع کلکٹر نے کہا ہے کہ ہلاکتوں کی تعداد میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے۔ کئی افراد شدید زخمی ہوئے ہیں۔ حکام کو شبہ ہے کہ مزید افراد ملبے اور عمارت کے نیچے پھنسے ہو سکتے ہیں۔ نکالی گئی لاشوں کو پوسٹ مارٹم کے لیے منتقل کیا گیا ہے۔ حادثے کے وقت فیکٹری میں 108 مزدور موجود تھے۔ زخمیوں میں 11 افراد کی حالت تشویشناک ہے، جنہیں ICU میں رکھا گیا ہے۔ واضح ہے کہ پاشامائلارم صنعتی علاقے کی ایک کمپنی میں زوردار دھماکہ ہوا تھا۔ یہ دھماکہ سیگاچی کیمیکل فیکٹری میں ریئیکٹر پھٹنے کی وجہ سے ہوا، جس کے نتیجے میں آگ بھڑک اٹھی۔ اس حادثے میں کئی مزدور جھلس گئے۔ دھماکے کی شدت اتنی زیادہ تھی کہ مزدور دور تک اچھل کر جا گرے۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے اعلان کیا ہے کہ سنگاریڈی ضلع کے پاشامائلارم میں پیش آئے کیمیکل فیکٹری حادثے میں مرنے والوں کے ورثاء کو 1 کروڑ روپے معاوضہ دیا جائے گا۔ معاوضے کی رقم فیکٹری کے انتظامیہ اور حکومت کی جانب سے دینے کی ہدایت دی گئی ہے۔
انہوں نے بتایا کہ اب تک اس حادثے میں بہت سے لوگ مر چکے ہیں۔ چیف منسٹر نے یہ بھی اعلان کیا کہ حادثے میں شدید زخمی ہونے والوں کو 10 لاکھ روپے اور معمولی طور پر زخمی ہونے والوں کو 5 لاکھ روپے معاوضہ دیا جائے گا۔ ریونت ریڈی نے پٹن چیرو کے ہاسپٹل میں شریک زخمیوں سے ملاقات کر کے ان کی عیادت کی اور بعد ازاں میڈیا سے بات چیت کی۔ انہوں نے بتایا کہ سگاچی انڈسٹریز میں پیش آئے اس افسوسناک حادثے کی مکمل تفصیلات حاصل کرنے کے لیے محکمہ صنعتوں کے عہدیداروں کے ساتھ مل کر ایک اعلیٰ سطحی کمیٹی تشکیل دی گئی جو مکمل رپورٹ تیار کرے گی۔ ریونت ریڈی نے سخت ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ یہ حادثہ پیش آئے 24 گھنٹے گزرنے کے باوجود بھی فیکٹری انتظامیہ کا کوئی فرد جائے حادثے پر نہ آنا قابل مذمت ہے۔ انہوں نے انڈسٹری کے نمائندوں سے انشورنس، اسپتال میں فراہم کی جا رہی طبی خدمات پر بھی سوالات کیے اور ساتھ ہی فیکٹری بوائلر سیفٹی حکام سے حادثے کے اسباب کے بارے میں وضاحت طلب کی۔ بھونیشور میونسپل کارپوریشن کے دفتر میں اس وقت افراتفری مچ گئی جب مبینہ طور پر بی جے پی لیڈر جگن ناتھ پردھان کے حامیوں نے عوامی شکایات کی سماعت کے دوران اڈیشہ ایڈمنسٹریٹو سروس کے سینئر آفیسر اور ایڈیشنل کمشنر رتناکر ساہو پر بے رحمانہ حملہ کر دیا۔ حملہ آوروں نے ساہو کو سب کے سامنے لاتوں اور گھونسوں سے مارا، انہیں دفتر سے گھسیٹ کر باہر نکالا اور دیگر ملازمین و افسران کو بھی دھمکیاں دی۔ اطلاعات کے مطابق حملہ آور بی جے پی کے مقامی لیڈر جگن ناتھ پردھان کے کارکن تھے۔ انہوں نے میئر سلوچنا داس سے بھی بدتمیزی کی۔ تقریباً 1 گھنٹے تک جاری رہنے والے اس ہنگامے کی وجہ سے عوامی شکایات کے اندراج اور سماعت کا عمل متاثر ہوا اور کارپوریشن کا دوسرا کام بھی ٹھپ ہو گیا۔ اس واقعے نے سرکاری دفاتر میں سیکیورٹی کے انتظامات پر سوالات کھڑے کر دیے۔ واقعے کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے بی ایم سی کے ملازمین نے دفتر کے احاطے میں 1 روزہ دھرنا دیا اور ملازمین اور کی جانب سے ملزمین کے خلاف فوراً کارروائی کا مطالبہ کیا۔ کارپوریشن کے کونسلروں اور ملازمین نے جنپت روڈ کو بلاک کر کے احتجاج کیا۔ سونے کی قیمتوں میں زبردست اضافہ دیکھا گیا۔ بلین مارکیٹ میں 22 کیرٹ سونے کے 10 گرام قیمت میں 1050 روپے کا اضافہ ہوا، جس کے بعد نئی قیمت 90,200 روپے ہو گئی۔ 24 کیرٹ سونے کی 10 گرام قیمت میں 1140 روپے اضافہ درج کیا گیا اور اب یہ 98,400 روپے میں فروخت ہو رہا۔ چاندی کی قیمت میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی۔ 1 کلو چاندی کی قیمت 1,17,700 روپے برقرار ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے ڈیجیٹل انڈیا مشن کو ہندوستان میں ٹیکنالوجی کے تئیں شکوک و شبہات کو ختم کرنے اور امیر اور غریب کے درمیان فرق کو ختم کرنے کے لیے ٹیکنالوجی کے استعمال کی کامیابی کی کہانی قرار دیا۔ ڈیجیٹل انڈیا کے 10 سالہ سفر پر ایک بلاگ میں مودی نے کہا ہے کہ پہلے ہندوستانی ٹیکنالوجی کے استعمال کی صلاحیت پر شک کیا جاتا تھا، لیکن ان کی حکومت شہریوں کی صلاحیت پر یقین رکھتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کئی دہائیوں تک ہندوستانیوں کی ٹیکنالوجی کے استعمال کی صلاحیت پر شک کیا جاتا تھا، لیکن ہم نے اس ذہنیت کو بدل دیا اور ہندوستانیوں کی ٹیکنالوجی کے استعمال کی صلاحیت پر بھروسہ کیا۔ وزیر اعظم نے بلاگ میں لکھا کہ کئی دہائیوں سے یہ سوچا جا رہا تھا کہ ٹیکنالوجی کے استعمال سے خوشحالی اور محروم طبقات کے درمیان خلیج مزید گہری ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے اس ذہنیت کو تبدیل کیا اور ٹیکنالوجی کا استعمال کیا تاکہ خوشحال اور محروم طبقات کے درمیان فرق کو ختم کیا جا سکے۔ کانگریس صدر ملکارجن کھڑگے اور کانگریس کے سابق صدر راہل گاندھی نے سماج وادی پارٹی کے رہنما اور اتر پردیش کے سابق وزیر اعلیٰ اکھلیش یادو کو پسماندہ، دلت اور اقلیتی برادریوں کی مضبوط آواز قرار دیتے ہوئے ان کی سالگرہ پر مبارکباد دی۔ کھڑگے نے کہا، اتر پردیش کے سابق وزیر اعلیٰ اور سماج وادی پارٹی کے قومی صدر اکھلیش یادو کو سالگرہ کی دلی مبارکباد۔ میں آپ کی اچھی صحت اور لمبی عمر کی خواہش کرتا ہوں۔ راہل گاندھی نے اکھلیش یادو کو پی ڈی اے پچھڑا دلت کی بلند آواز قرار دیا اور کہا، پی ڈی اے کی بلند آواز اکھلیش یادو بھائی کو سالگرہ کی دلی مبارکباد اور نیک خواہشات۔ صحت مند رہیں، خوش رہیں۔ انصاف اور مساوات کی لڑائی میں ہم کندھے سے کندھا ملا کر آپ کے ساتھ کھڑے ہیں۔
कांग्रेस ने वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के 5 ममालिक के दौरे पर सख्त नुक्ताचीनी करते हुए कहा कि वो मुल्क को झंझोड़ देने वाले अहम मसाइल से नजरें चुरा रहे। पार्टी के सीनियर रहनुमा और जनरल सेक्रेटरी जयराम रमेश ने एक बयान में कहा कि वज़ीर-ए-आज़म ऐसे वक्त में मुल्क से बाहर जा रहे जब मणिपुर पुलवामा हमला, फौजी मशकों की नाकामी और बैनुल-अक़वामी मामलात में इनकी पॉलिसियों पर सवालात उठ रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी 2 जुलाई से ब्राज़ील, घाना, ट्रिनिडाद टोबागो, अर्जेंटाइन और नामीबिया के 8 रोज़ा दौरे पर रवाना हो रहे, जहां वो ब्रिक्स सरबराही इजलास में शिरकत के अलावा ग्लोबल साउथ के कई ममालिक के साथ ताल्लुकात मजबूत करने की कोशिश करेंगे। वज़ारत ख़ारिजा के मुताबिक इस दौरे का मकसद इक़्तिसादी और तज़वीराती राब्ते को फ़रोग़ देना है। ताहम कांग्रेस का इल्ज़ाम है कि वज़ीर-ए-आज़म इस दौरे के ज़रिए मुल्क की अंदरूनी सूरत हाल से तवज्जो हटाना चाहते हैं। जयराम रमेश ने एक पोस्ट में कहा, जब हालात मुश्किल होते हैं तो ये सुपर प्रीमियम फ्रीक्वेंट फ्लायर लीडर मुल्क छोड़ने का रास्ता अपनाते हैं। उन्होंने कहा है कि मणिपुर में बदआमनी को 2.5 साल से ज़्यादा हो चुके हैं, जहां डबल इंजन सरकार बुरी तरह नाकाम हो चुकी है, आम जिंदगी मफलूज हो चुकी है, लेकिन वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज तक वहां कदम नहीं रखा। राजधानी दिल्ली में उम्र पूरी कर चुकी गाड़ियों को लेकर CAQM के हुक्म के बाद महकमे ट्रांसपोर्ट ऐसी गाड़ियों को पकड़ने के लिए मुस्तैद हो गई है। यहाँ 15 साल पुरानी पेट्रोल और 10 साल पुरानी डीजल गाड़ियों को ईंधन नहीं मिलेगा। महकमे ने जारी हुक्म करके सभी पेट्रोल पंपों पर टीमें तश्कील दे दी हैं। इसमें महकमे ट्रांसपोर्ट और ट्रैफिक पुलिस और दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की अलग अलग 350 टीमें तैनात रहेंगी। अवामी मकामात पर पाए जाने पर ऐसी गाड़ियों को जब्त करके सीधे स्क्रैप कार्ड भेजा जाएगा और 2 व्हीलर 4 व्हीलर गाड़ियों पर 10,000 रुपये और 2 व्हीलर गाड़ियों पर 5,000 रुपये जुर्माना आयद होगा। फ़िज़ाई आलूदगी को काबू रखने के लिए कमीशन फॉर एयर क्वालिटी मैनेजमेंट ने दिल्ली के सभी पेट्रोल पंपों को अपनी मुकर्ररा उम्र पूरी कर चुकी गाड़ियों को पेट्रोल और डीजल नहीं देने की हिदायत दी। इसे नाफिज करने के लिए महकमे ट्रांसपोर्ट ने दिल्ली पुलिस, ट्रैफिक पुलिस और दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के एहलकारों को शामिल करते हुए एक तफसीली लाइहा अमल तैयार किया। इसके तहत दिल्ली पुलिस के जवान 1 से 100 नंबरों वाले पेट्रोल पंपों पर तैनात रहेंगे, जबकि महकमे ट्रांसपोर्ट 101 से 159 नंबर वाले ईंधन स्टेशनों पर 59 ख़ुसूसी टीमें तैनात करेगा। हर एक 350 निशानजद पेट्रोल पंप पर एक ट्रैफिक पुलिस ऑफिसर को तैनात किया जाएगा, जो पुरानी गाड़ियों पर निगरानी रखेगा। निज़ाम कानून बनाए रखने के लिए हर पेट्रोल पंप पर 2 इजाफी पुलिस एहलकार तैनात रहेंगे। जुलाई 2025 की पहली तारीख पर तेल कंपनियों ने LPG सार्फिन को कुछ हद तक रिलीफ दिया, लेकिन ये रिलीफ सिर्फ कमर्शियल सिलेंडर इस्तेमाल करने वालों को ही मिला है। घरेलू सार्फिन के लिए कीमतों में कोई तब्दीली नहीं की गई, जिससे आम घरानों को मायूसी हुई है। ऑयल मार्केटिंग कंपनियों ने 19 किलोग्राम वाले कमर्शियल LPG सिलेंडर की कीमतों में कमी का ऐलान किया है, जो 1 जुलाई 2025 से नाफिज हो गया। इंडियन ऑयल की वेबसाइट के मुताबिक दिल्ली में ये सिलेंडर 1723 रुपये 50 पैसे से कम होकर 1665 रुपये का हो गया, यानी 58 रुपये 50 पैसे की कमी की गई। इसी तरह कोलकाता में कीमत 1826 रुपये से घटकर 1769 रुपये, मुंबई में 1674 रुपये 50 पैसे से घटकर 1616 रुपये 50 पैसे और चेन्नई में 1881 रुपये से कम होकर 1823 रुपये 50 पैसे हो गया। ये कमी ख़ासतौर पर होटल, रेस्टोरेंट, केटरिंग सर्विसेज और दीगर तिजारती इदारों के लिए फ़ायदेमंद है, जो बड़े पैमाने पर 19 किलो की कमर्शियल सिलेंडर इस्तेमाल करते हैं। तेल कंपनियां हर महीने की पहली तारीख को कीमतों पर नज़रसानी करती है और बैनुल-अक़वामी मंडी में खाम तेल की कीमत, रुपए की कदर और दीगर इक़्तिसादी अवामिल की बुनियाद पर नई कीमतें तय की जाती हैं। इसी के साथ हाईटेक न्यूज के नेशनल और इंटरनेशनल खबरें इख्तिताम को पहुंचती हैं। दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।